यहाँ आँख खोली। अरे उनसे पूछो जो सब कुछ लुटा के आए, जो बच्चे, जो अपने बच्चों की गर्दनें, जो अपनी बच्चियों की इस्मतें कुर्बान करके आए, जो अपने घर छोड़ के आए, भरे बागात छोड़ के आए और भरे खेत खलिहान महल छोड़ के आए और यहाँ टेंटों में रहे, उनसे आज़ादी की कदर पूछो। ये पाकिस्तान ना होता, आज़ादी की कीमत म्यांमार के मुसलमानों से पूछो। आज़ादी की कीमत फ़लस्तीन में बमों के साए में ज़िंदा रहने वाले मुसलमानों से पूछो। आज़ादी की कीमत हिंदुस्तान में बसने वाले मुसलमानों से पूछो। अरे बदबख्तो, कहते हो जुल्म हो गया, साइकिल पे चले थे, जहाज़ हो गए आपके, बंगले हो गए, महल हो गया। ये देखो, ये जश्न मना रहे हैं। ये वो लोग हैं। ये हमारे रहीम द ग्रेट व्यूअर्स, आज 14 अगस्त है और यौम आज़ादी पूरी पाकिस्तानी कौम नहीं, जहाँ जहाँ भी पाकिस्तानी बस रहे हैं वो आज जश्न मना रहे हैं, खुशियाँ मना रहे हैं। अरे यार, आज़ादी की कदर पूछो म्यांमार के मुसलमानों से। अरे आज़ादी की कीमत पूछो फ़लस्तीन के बमों के साए में ज़िंदगी गुजारने वालों से। हम एहसानमंद हैं उन माँओं, बेटियों, बहनों के, उन बुज़ुर्गों के जिन्होंने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया और ये खित्ता हमें लेके दिया। और कायद की सरपरस्ती में जिन भी मुसलमान लीडरों ने ये खित्ता आज़ाद करवाया, हमारे बच्चे उन पे कुर्बान। अरे बदबख्तों और घटिया, पाक फ़ौज को गालियाँ देते हो, रात को सोते हो, अय्याशी करते हो, मौज मस्तियाँ करते हो, बच्चे बाहर पढ़ाते हो और एजेंसियों को गालियाँ देते हो, मुल्क के ख़िलाफ़ तकरीबी कार्रवाई करते हो, जना हाउस जलाते हो। जो शहीदों की बाक़ियात हैं, बुज़ुर्गों की बाक़ियात हैं, गाज़ियों ने जो बनाया वो बर्बाद करते हो, जलाते हो और तकरीब कारी करते हो, हुकूमतें तब्दील कराने के लिए साज़बाज करते हो। ये देखो, ये बच्चे, नौजवान बच्चे, ये किस शौक़ से, पैसे नहीं हैं, किसी के पास बाइक, मांगी हुई बाइक है, लेकिन ये आज खुशी मना रहे हैं। ये आपका मेज़बान यकूब जावेद कमियाना DNN के साथ आपको लाइव मनाज़र शहर के दिखा रहा है। और इस वक्त रात के तकरीबन 11:20 हुए हैं और रौनक के देखें, ये गाड़ियों की लंबी लंबी लाइनें। इस मुल्क में इन्होंने आँख खोली है, ये इस मुल्क ने सब। और गब्बर ज़ादी कहता है मेरे दादा से गलती हुई, लूट के ले गए, कोई शहजाद कुबड़ा यहाँ आया, मुल्क बर्बाद कर दिया, खाया पिया, मौज की, गालियाँ देते हैं। जो इस मुल्क के बदख़्वाह हैं, या अल्लाह या हिदायत दे दे या उनको तबाह बर्बाद कर दे। जो कहते थे जला दो, मार दो, और शेख कहता था जला दो, एक मौलवी आके कहता था आग लगा दो, सबको भस्म कर दो, मर जाओ, मिट जाओ। ये देखो, ये रौनक देखो मेरे नौजवानों ने क्या कर रखा है। और शौक़ से रात को निकले हुए हैं। पेट्रोल महंगा है, महंगाई सब कुछ है, लेकिन सब कुछ कुर्बान इस आज़ादी के नाम पे, सब कुछ कुर्बान। ये सलामत रहे मुल्क, सलामत रहे पाक फ़ौज, सलामत रहे। और अदलिया के वो जज जिन्होंने आइन शिकनों का साथ नहीं दिया। ये जनाब, हम डिफेंस में एंटर हो रहे हैं। अभी कंटोनमेंट एरिया है, DHA का ये फ्लाईओवर आ रहा है, राइट टर्न करेंगे तो DHA शुरू हो जाएगा। ये नौजवानों का जोश जज्बा, यौम आज़ादी कमाल शौक़ से मनाया जा रहा है। पूरी कौम जाग रही है, बच्चे जाग रहे हैं, बूढ़े जवान, छोटे छोटे मासूम बच्चों ने लिबास पहना हुआ है। और ये मुल्क सलामत है, बड़ी कुर्बानियों से हासिल हुआ। हम आपको लाइव मनाज़र दिखा रहे हैं। ये देखिए, मेरे बाएं जानब जो है वो CSD है, ये शॉपिंग आर्मी का स्टोर है, शॉपिंग मॉल ही समझ लें, द वंडरफुल वन। और अभी एक आध कुछ ही लम्हों के बाद हम डिफेंस फ्लाईओवर पे क्लाइम करेंगे। ट्रैफिक स्लो चल रही है, लोग एंजॉय कर रहे हैं। अभी देखिए, रात के 11:30 पौने 12 हो रहे हैं और कौम जाग रही है। पाकिस्तान भी इस तरह बना था, बड़ी कुर्बानियों से बना था।
بدخواہو اس کو جلانے والوں، تم اللہ تعالیٰ تمہیں یا تو ہدایت دے دے یا پھر بھگتو، اور کہتے ہو بزدل قوم کی بہادر بیٹیاں، بہادر قوم کی گھٹیا بیٹیاں، چیپ جو جلاتی ہیں، جو خان کے اشارے پہ جنہوں نے ملک لا دیا. اب وہ کہتے ہیں تصویریں دکھائیں، مجھے ثبوت دیں. یہ لے لیں ثبوت، یہ قوم جاگ رہی ہے. چاروں صوبوں اور گلگت بلتستان میں بچے بوڑھے جوان، یہ دیکھیے شوق دیکھیے. آزادی کی قدر ان ممالک سے پوچھیے، ان لوگوں سے پوچھیے، ان انسانوں سے پوچھیے جن کے اوپر بم برسائے جا رہے ہیں، جن کو نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. جمعے کی نماز پڑھنے کے وقت مسجدوں پہ بم مار دیے جاتے ہیں. اور خوش نصیب ہو یہ جی ہم ڈیفنس کے فلائی اوور سے، اور کچھ ہی دیر کے بعد ہم لیفٹ ٹرن کر جائیں گے انشاءاللہ، اور ڈیفنس مین بولیوارڈ پہ انٹر ہوں گے. آپ کو ڈیفنس کا لائیو نظارہ دکھائیں گے. براہ راست ہم آپ سے مخاطب ہیں، اور بہت سارا خیال رکھیے. پاکستان ہے تو ہم ہیں، اور یہ رہے گا، ہم رہیں گے. اس کو جلانے والوں کا منہ کالا، اس کو نقصان پہنچانے والوں کا منہ کالا. اور میرے مالک نے کرم سے اس کو بنایا. بزرگوں کی دائیں جانب یہ ڈیفنس مین بولیوارڈ پہ ہم انٹر ہو رہے ہیں، اور کیا خوبصورت دلہن کی طرح سجایا ہوا ڈیفنس، نوجوان بچے، یہ پاکستان کا سبز ہلالی پرچم. اور ہم آپ کو لائیو مناظر دکھا رہے ہیں. کیپ واچنگ DNN، اور اپنے میزبان یعقوب جاوید کمیانہ اور ہماری پروڈیوسر اور پروڈکشن ٹیم کے ساتھ جشن آزادی آپ سب کو مبارک. ڈیفنس میں ہم انٹر ہو گئے. آپ کا میزبان یعقوب جاوید کمیانہ اور ہماری پروڈکشن ٹیم اس وقت آپ کو لائیو مناظر دکھا رہی ہے یوم آزادی کے. ہم نے قرارداد پاکستان پہ اور پاکستان بننے کے احوال جاننے کے لیے ہم میاں صلاح الدین اور میاں سلی کی حویلی پہ گئے، جو علامہ اقبال مرحوم کے شاعر مشرق کے اور ان کے نواسے ہیں. ہم نے ان سے جا کے انٹرویو کیا، ان سے پوچھا، تو جو انہوں نے ہمیں بیان کیا کہ جس دن قرارداد پاکستان کا جلسہ تھا، قائد کو وہاں اطلاع کی گئی کہ یہاں مت آئیے، یہاں بہت برے حالات ہیں. لیکن جوان ڈٹ گئے اور سینہ تان کے کھڑے ہو گئے. منٹو پارک میں پانی چھوڑ دیا گیا تھا اور تمام دکانیں بند کرا دی گئی تھی. کوئی ٹینٹ دینے کے لیے تیار نہیں تھا. لیکن نوجوان رات کو نکلے، اور پھر میاں سلی کہہ رہے تھے کہ ہمارے جو باغات تھے ان کے اوپر ٹریکٹر چلائے گئے، ہموار کیا گیا، بنا دی گئی. اور اس طرح قائد کو یہ میسج گیا کہ آپ تشریف لائیے. قائد بھی کیا دلیر تھے، آئے، اور پھر پاکستان کی تاریخ رقم ہو گئی. پاکستان ایسے نہیں بن گیا. ارے 2 مرلے کا گھر نہیں بن سکتا. ارے سنو میرے پاکستان کے جوانوں، بوڑھوں، بچوں، ماؤں، بہنوں، 5 مرلے کا جو گھر ہے وہ آزاد کرانا، اس کا قبضہ، یہ تو کروڑوں کی آبادی تھی. اس کو کیسے حاصل کیا؟ خدا را اس کی قدر کیجئے، خدا را اس کی قدر کیجئے.